वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, कल ईद उल फ़ित्र है और इस एतबार से ईद के दिन जो मसनून आमाल और इसके साथ ईद की नमाज़ पढ़ने का तरीक़ा जो है, ये हज़रत मौलाना मोहम्मद रहमतुल्लाह साहिब नाज़िम दारुल उलूम रहीमिया बांडीपोरा कश्मीर की तरफ से शाया हुआ है। तो ये चंद बातें हम जहन में रखें। मसनून आमाल जो ईद के दिन हैं वो ये हैं: शरा के मवाफ़िक़ अपनी आराइश करना, यानी अपने आप को थोड़ा सजाना, कपड़े ठीक लगाना और जितनी गुंजाइश हो और शरीयत के मुवाफ़िक़ हो अपनी आराइश करना, गुस्ल करना, मिसवाक करना, और चौथा जो है उम्दा से उम्दा कपड़े पहनना जो पास मौजूद हों, अच्छे कपड़े हों, नए हों, पुराने ही हों, अच्छे हों, वो खुशबू लगाना, इत्र वगैरह मलना, सुबह को बहुत सवेरे उठना और ईदगाह बहुत सवेरे जाना, ईदगाह जाने से पहले कोई मीठी चीज़ खाना, ईदगाह जाने से कबल सदक़े फ़ित्र अदा करना, ईद की नमाज ईदगाह में जाकर पढ़ना, यानी शहर की मस्जिद में बिला उज़्र न पढ़ना, अलबत्ता माज़ूरीन और इसी तरह दूसरे मुंतज़मीन की नमाज में जो बग़र्ज़ इंतज़ामी शहर में नमाज पढ़ें कोई कराहत नहीं होगी। इसी तरह अगर मुतकिफ़ीन दूर दराज के हों और नमाज़ पढ़कर अपनी अपनी बस्तियों को वापस जाना चाहें तो कोई हर्ज नहीं। इसी एतबार से कोई और मौसमी एतबार से रुकावट हो या ईदगाह ना हो तो इस एतबार से भी जिस रास्ते से ईदगाह जाए इसके सिवा दूसरे रास्ते से वापस आना, जिस रास्ते से ईदगाह जाए इसके सिवा दूसरे रास्ते से वापस आना, यानी एक रास्ते से जाना दूसरे रास्ते से आना, ईदगाह पैदल जाना, रास्ते में तकबीर यानी अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द आहिस्ता आवाज़ से पढ़ते हुए जाना, ईद उल फ़ित्र में आहिस्ता आवाज़ से। और ईद उल बकर जो है या ईद उल ज़ुहा जिसको कहते हैं, कश्मीर में जिसको बड़ ईद कहते हैं, तो उसमें बड़ी आवाज़ से, ऊंची आवाज़ से, लेकिन इसमें आहिस्ता आवाज़ से यह कलिमात कहना। अब ये तो मसनून चीज़ें जो हैं ईद के दिन मखसूस हैं। तो अब जो है ईद की नमाज़ पढ़ने का तरीक़ा, मसनून तरीक़ा, ईद की नमाज 2 रकात हैं और ये 2 रकात वाजिब हैं। इस नमाज में आम नमाज़ों से 6 तकबीरें ज़ायद हैं। इस नमाज में आम नमाज़ों से 6 तकबीरें ज़ायद हैं और ये तकबीरें भी वाजिब हैं। पहली रकत में तकबीर के बाद सना यानी सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक पढ़ें और इसके बाद 3 बार अल्लाहु अकबर कहकर कानों तक दोनों हाथ उठाइए। कैसे? अल्लाहु अकबर, फिर हाथों को खुला छोड़ना और इसके बाद अल्लाहु अकबर, फिर हाथों को खुला छोड़ना। और अब जो तीसरा है अल्लाहु अकबर, यहाँ क्या करना है? हाथ छोड़ना नहीं बल्कि हाथ बांधना, जैसे नमाज में बांधते हैं, यानी तीसरे तकबीर पर तीसरे में हाथ बांध ले। फिर इमाम सूरह फातिहा और सूरत यानी जिसको ज़म्मी सूरह पढ़े और रकाअत मुकम्मल करे, रुकू करे, सजदा करे ठीक तरह से जैसे रकात मुकम्मल होती है। इसके बाद दूसरी रकात में इमाम सूरह फातिहा और सूरत की क़िरात मुकम्मल करे, यानी सूरह फातिहा पढ़े, इसके बाद जो सूरत हो वो पढ़े। अब रुकू में जाना हो तो जाने से पहले, जाने से कबल 3 बार अल्लाहु अकबर, कानों तक हाथ उठाए और छोड़ दे, ऐसे अल्लाहु अकबर, हाथ कानों तक, फिर छोड़ दे, खुला छोड़ दे। इसके बाद अल्लाहु अकबर, कानों तक हाथ, फिर छोड़ दे खुला। तीसरी बार अल्लाहु अकबर, कानों तक हाथ और फिर छोड़ दे।
اور پھر چوتھی تکبیر کہے. چوتھی تکبیر کہتے ہوئے ہاتھ اٹھائے بغیر، یعنی اب کانوں تک ہاتھ نہیں اٹھانے، سیدھے رکوع میں چلا جانا ہے، رکوع میں چلا جائے اور باقی نماز حسب معمول پوری کرے. رکوع کے بعد سجدہ اور سجدہ کے بعد 2 سجدے اور اس کے بعد تشہد اور تشہد کے بعد درود شریف اور اس کے بعد دعا اور اس کے بعد سلام. نماز کے بعد امام خطبہ پڑھے. جمعہ کی نماز میں خطبہ پہلے اور بعد میں نماز ہوتی ہے، اور عید جو ہے عید میں پہلے نماز اور پھر خطبہ. مقتدی خاموشی کے ساتھ سنیں. امام جو خطبہ پڑھے اور مقتدی کو کیا چاہیے کہ خاموش سے سنیں. خطبہ کا سننا واجب ہے، خطبہ کا سننا واجب ہے. خطبہ کے بعد دعا ثابت نہیں، بلکہ نماز کے بعد ہی دعا کی جائے، بہتر یہی ہے، کیونکہ نماز کے بعد دعا ثابت ہے. نماز کے بعد دعا کی فضیلت بھی بتائی گئی ہے، لہٰذا پہلے جو نماز دعا سلام پھیرے اور اس کے بعد خطیب صاحب خوب دعا مانگے، امت کے لیے دعا مانگے، اپنے لیے اور مقتدیوں کے لیے دعا مانگے، اور اس کے بعد خطبہ پر جب جائے اور خطبے کے بعد دعا نہیں. عید کے خطبے میں تکبیر تشریق سے ابتدا کرے، یعنی اول خطبہ میں 9 مرتبہ، دوسرے خطبہ میں 7 مرتبہ تکبیر کہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر وللہ الحمد. اس کے بعد خطبہ پڑھی. اس کے بعد چند مسائل جو ہیں وہ ہم ذہن میں رکھیں. نماز عید کے بعد خطبہ پڑھنا سنت ہے، لیکن یہ خطبہ سننا بھی جمعہ کی خطبہ کی طرح واجب ہے. پڑھنا سنت ہے، لیکن سننے والوں پر واجب ہے کہ وہ خاموشی سے ادب کے ساتھ اس کو سنیں. نماز عید کے بعد دعا مانگنا اگرچہ ثابت نہیں، لیکن چونکہ ہر نماز کے بعد دعا مانگنا مسنون ہے، لہٰذا نماز عید کے بعد بھی دعا مانگی جائے. مجمع بھی بڑا ہوتا ہے، اجتماع ہوتا ہے، لہٰذا کوئی ہو جس کی دعا اللہ کے ہاں قبول ہو جائے، اور اس برکت سے سارے لوگوں کی دعا قبول ہو جائے گی. جہاں پر عید کی نماز پڑھی جاتی ہو وہاں پر اس دن نماز عید سے پہلے اور نماز عید کے بعد نفل پڑھنا مکروہ ہے. ہاں، نماز عید کے بعد گھر آ کر نفل نماز پڑھنا مکروہ نہیں، البتہ نماز عید سے پہلے گھر میں بھی نفل پڑھنا مکروہ ہے. اس کے بعد جو ضروری گزارش ہے وہ ہم ذہن میں رکھیں. یہ ضروری بات ہے، ہم اس کا خیال رکھیں. آتش بازی، لاٹری، جوا، بے پردگی، فضول خرچی، اسراف وغیرہ عام دنوں میں بھی ناجائز ہیں. عید کے دن ان کاموں میں مشغول ہونا اور زیادہ برا ہے. ان چیزوں سے خود بھی بچیں اور اپنی اولاد کو بھی بچائیں، بلکہ زائد رقم جو آپ کے پاس ہے، رقوم جو آپ کے پاس ہے، وہ فقراء مساکین پر خرچ کریں، آخرت میں کام آ جائے گا. ہمارے وطن یعنی کشمیر میں اس وقت غریبوں، مسکینوں، یتیموں، بیواؤں اور پریشان حالوں کی کمی نہیں ہے، لہذا اپنے مال کو خرافات میں ضائع کرنے کے بجائے ان مستحقین پر خرچ کرے. باطل فرقے عیسائی، مرزائی وغیرہ اس وقت ان غریبوں کی مجبوری کا فائدہ اٹھا کر مالی امداد دیگر دے کر ان کو مرتد بنانے کی کوششوں میں مصروف ہیں، اور مسلمان اپنے روپے پیسے فضولیات میں خرچ کر رہے ہیں. اللہ کے لیے خیال رکھیں. ان پیسوں کو آخرت کے خزانے میں اللہ کے ہاں جمع کریں. اللہ نے خود فرمایا ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق. جو آپ کے پاس ہے وہ تو ختم ہونے والا ہے، اور جو اللہ کے ہاں وہ ہمیشہ باقی رہے گا. اللہ ہم سب کا حامی اور ناصر ہو.